बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, ये आज का पहला वीडियो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। हम अपने मुल्क में बड़ा सुनते हैं वाइट कॉलर क्राइम, तो ये होती क्या है, जल्दी से देखते हैं। 1939 में एक अमेरिकन क्रिमिनोलॉजिस्ट है, उनका नाम था एडमंड सदरलैंड। उन्होंने सबसे पहले वाइट कॉलर क्राइम को आइडेंटिफाई किया। उन्होंने कहा कि जो दुनिया के जो बिजनेसमैन हैं, सक्सेसफुल बिजनेसमैन हैं, जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, जो हाई रैंकिंग प्रोफेशनल्स होते हैं, ये भी एक क्राइम करते हैं जिसमें ये दूसरे इंसान को धोखा देके उसको फाइनेंशियल लॉस करते हैं। तो दैट इज कॉल्ड वाइट कॉलर क्राइम। अब एक चीज को अंडरस्टैंड करिएगा कि वाइट कॉलर क्राइम जो एक जनरल एक परसेप्शन है ना जी हमारे मुल्क में या वैसे भी, कि ये तो एक विक्टिमलेस क्राइम होता है, इसमें तो कोई किसी को कोई नुकसान तो नहीं हुआ, कोई ब्लड शेड तो नहीं हुआ। ये विक्टिमलेस क्राइम नहीं होता, क्योंकि जिसको आप धोखा देके उसको फाइनेंशियल लॉस देते हैं तो उसकी इम्प्लीकेशंस उसके ऊपर तो होती हैं, लेकिन उसकी इम्प्लीकेशंस आपके मुआशरे पे, आपकी सोसाइटी पे भी आती हैं। तो बेसिकली दिस इज व्हाट वाइट कॉलर क्राइम इज। अब इसको एफबीआई ने इसकी कुछ 3 कैरेक्टरिस्टिक्स बताई हैं। वो क्या है? पहली है डिसीट, किसी को धोखा देना, यानी आप सच को छुपा लें और उस सच को एक गलत तरीके से पेश करें। दैट इज कॉल्ड डिसीट, धोखा देना। दूसरी है कंसीलमेंट, जब आप इंफॉर्मेशन को छुपा लें, सही इंफॉर्मेशन को छुपा लें, दैट इज कॉल्ड कंसीलमेंट। और तीसरी है जी वायलेशन ऑफ ट्रस्ट, यानी किसी के भरोसे का फायदा उठाना। आप पे किसी ने भरोसा किया, कोई काम ऐसा दे दिया, कोई आप किसी नौकरी में है और आप लेट्स से उस कंपनी में आप फाइनेंसेस हैंडल कर रहे हैं, तो उस कंपनी के मालिक ने आप पे ट्रस्ट किया हुआ है। अब आप उसका अगर ट्रस्ट ब्रेक कर दें या ब्रीच कर दें, सो दैट्स वायलेशन ऑफ ट्रस्ट। ये 3 कैरेक्टरिस्टिक्स है वाइट कॉलर क्राइम की। सो मैंने जैसे आपको पहले भी बताया कि ये विक्टिमलेस क्राइम नहीं है, इसमें भी विक्टिम होते हैं, एक हो या मल्टीपल हो। अब इसके कुछ जल्दी से एग्जांपल्स देख लेते हैं कि वाइट कॉलर क्राइम होता क्या है, किस किस तरह का होता है। एक है जी ब्राइबरी, रिश्वत लेना, रिश्वत देना, दैट्स वाइट कॉलर क्राइम। दूसरा है आइडेंटिटी थेफ्ट, जब आप किसी दूसरे की आइडेंटिटी को अडॉप्ट करके कोई क्रिमिनल काम करते हैं, कोई गलत काम करते हैं, दैट्स आइडेंटिटी थेफ्ट। तीसरा है एम्बेजलमेंट। एम्बेजलमेंट का मतलब कि आपने किसी कंपनी में से या किसी जगह से पैसे कमाए और उनको अपने, जो आपके नहीं थे लेकिन आपने कमाए और आपने उनको अपने लिए इस्तेमाल किया। चौथा है इनसाइडर ट्रेडिंग। ये पब्लिक लिमिटेड कंपनीज में ज़्यादातर होता है कि जब आपको कोई ऐसी इंफॉर्मेशन आपके हाथ लगे जो इंफॉर्मेशन अभी पब्लिक के पास नहीं होती या पब्लिक की नहीं गई होती, प्राइवेट इंफॉर्मेशन होती है, और आप वो काम उसको करना शुरू कर दें, तो दैट्स कॉल्ड इनसाइडर ट्रेडिंग। फिर है जी साइबर क्राइम। साइबर क्राइम जब आप जो नेट के ऊपर बैठ के आप मुख्तलिफ किस्म के क्राइम की जो करते हैं विच इज़ रिलेटेड टू इंटरनेट, वो है साइबर, दैट्स ऑल्सो वाइट कॉलर क्राइम। काउंटरफीटिंग, जाली, यानी हमारे मुल्क में तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह जाली अद्वियात, आपको जाली नोट, बहुत चीज़ें हैं, तो ये ये भी वाइट कॉलर क्राइम है। क्रेडिट कार्ड फ्रॉड, जब आप किसी की क्रेडिट कार्ड की हिस्ट्री ले लेते हैं, उसकी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं और आप उसको मिस यूज़ करते हैं कहीं और पर, दैट्स कॉल्ड क्रेडिट कार्ड फ्रॉड। एक्सटॉर्शन, भत्ताखोरी, कराची वाले तो बहुत जानते होंगे इसको। किसी से फोर्सफुली पैसे निकलवा लेना, भत्ता, और इन ल्यू ऑफ सम सर्विस, या ना भी सर्विस हो लेकिन आप उसको कह के मुझे पैसे दो। फोर्जरी, किसी के दस्तखत चोरी कर लेना, फोर्ज कर लेना, गलत डॉक्यूमेंट पे किसी और के दस्तखत से साइन कर देना, ये है वाइट कॉलर क्राइम। हेल्थ केयर फ्रॉड, आप कितने देखते हैं क्वैक्स का मतलब ये झूठे डॉक्टर, झूठे मेडिकल सेंटर्स, झूठे हेल्थ केयर सेंटर्स, ये सारे हेल्थ केयर फ्रॉड में आते हैं। फिर है जी इंश्योरेंस फ्रॉड, यानी आप एक इंश्योरेंस का कंपनी जो आपकी फ्रॉड करती हैं मुख्तलिफ इंश्योरेंस प्रोग्राम्स दे के, वो।
پھر ہے انویسٹمنٹ اسکیمس، مختلف انویسٹمنٹ اسکیمس ہیں. آپ اس ڈیولپر کے ساتھ پیسے لگا دیں، یہاں لگا دیں، ادھر لگا دیں، یہ ساری یا مختلف انویسٹمنٹ اسکیمز آتی رہتی ہیں اور وہ بعد میں فراڈ کر جاتی ہیں. یہ وہ ہے منی لانڈرنگ. وی آل نو منی لانڈرنگ. آپ نے پیسہ ایک ڈیسٹینیشن سے نکالا، اس کو آپ نے ایک اور ڈیسٹینیشن پہ بھیجا، ادھر آپ نے فردر اس کو انویسٹ کیا، اس پہ لیئرنگ کی، اور اس کو لیئرنگ کے بعد آپ نے اسی اکانومی میں انجیکٹ کر دیا جس اکانومی سے وہ پیسہ غلط طریقے سے کمایا گیا تھا. دیٹس کالڈ منی لانڈرنگ. ٹیکس ایویژن. جب آپ ٹیکس کو ایویڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہمارے ملک میں ہی آپ دیکھ لیں، آپ کو کافی ایگزامپلز ملیں گے. بڑے بڑے بزنسز ٹیکس ایویڈرز ہیں، بہت نامنل ٹیکسز دیتے ہیں، مختلف قسم کی جو آپ کو ٹیکس ریلیفس ہیں، آپ ان میں جا کے یہ ایڈوانٹیجز لیتے ہیں. ٹیلی مارکیٹنگ فراڈ. آپ یہ اٹس ویری ایزی ٹو انڈرسٹینڈ. ٹیلی مارکیٹرز فون کرتے ہیں، آپ سر اس میں انویسٹ کر دیں، سر یہ ایک بڑی زبردست ایک انویسٹمنٹ اسکیمز آئی ہیں، ان میں انویسٹ کر دیں، بعد میں فراڈ ہو جاتا ہے. بینکرپسی فراڈ. جب ایک کمپنی بینکرپسی ڈکلیئر کر دیتی ہے کہ جی میرے پاس پیسے ہی نہیں ہے دینے کے لیے. ہمارے ملک میں وہ بھی بڑا، ہمیں خیال ہے اس کے بارے میں آپ کو کیا بتاؤں، آپ لوگ خود ہی بہتر سمجھتے ہیں کہ کتنی کمپنیز نے آج تک بینکرپسی ڈکلیئر کر کے کتنی ایڈوانٹیجز لی ہیں. اس کی سوشل امپلیکیشنز کیا ہوتی ہیں؟ دیکھیں سوشل امپلیکیشنز یہ ہوتی ہیں کہ آپ کا جو سوشل ہیلتھ ہے نا جی، سوسائٹی کی جو ایک ہیلتھ ہوتی ہے وہ ڈپلیٹ کرنا شروع کر دیتی ہے اس طرح کے جب ریمپنٹ قسم کی وہاں پر وائٹ کالر کرائم چل رہا ہو. دوسری چیز، آپ کا جو یوتھ ہے وہ کہتا ہے اگر وہ کر سکتے ہیں تو پھر ہم بھی کر سکتے ہیں. آپ کا یوتھ جو ہے، جو اس ملک کا فیوچر ہے، وہ بھی اسی لائی لگ میں لگ جاتا ہے، اسی کام میں لگ جاتا ہے، کیونکہ اس کو وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ جب ان کو کوئی نہیں پکڑا تو پھر مجھے کیوں کوئی پکڑے گا. تو وہ بھی اسی کام کے اندر لگ جاتے ہیں. آپ کا یہ جو وائٹ کالر کرائم ہے، یہ آپ کا جو پورا معاشرہ ہوتا ہے اس کو ڈائریکٹلی افیکٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. کیونکہ جب وائٹ کالر کرائم ریمپنٹ ہوتا ہے تو اوبویسلی بہت سے لوگ اس میں افیکٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اس کی اکنامک امپلیکیشنز بھی ہوتی ہیں. ریمپنٹ کرپشن. ہمارے ملک میں آج حال دیکھ لیں، کرپشن سے بھرے پڑے ہیں ہم. کوئی سیکٹر، کوئی ڈپارٹمنٹ، کوئی فیلڈ، کوئی انڈسٹری ایسی نہیں جو کوئی سرکاری ادارہ، کوئی سیاسی ادارہ ایسا نہیں جہاں پر کرپشن نہیں ہے. آج چھوٹے لیول پہ ہو یا بڑے لیول پہ ہو، کرپشن ہی ہوتی ہے جی. لوگ اپنا ٹرسٹ لوز کرنا شروع کر دیتے ہیں ایسی سوسائٹیز میں، ایسے معاشروں میں، ایسی اکنامک کنٹریز میں لوگ انویسٹ ہی نہیں کرنا چاہتے. لوگوں کا ٹرسٹ ہی نہیں رہتا. انٹل وی میٹ اگین. پاکستان زندہ باد.